बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बाब नंबर 5 जो कि है हमारे पास हुस्न मामलात व मुआशरत। इसका जो लेसन है, पहला लेसन मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो कि है बाहमी ताल्लुकात। सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी मश्क शेयर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर अपना आज का लेक्चर। हकूकुल इबाद का मतलब है बंदों के हकूक, यानी हम दुनिया में जिन लोगों के साथ रहते हैं हम पे उनसे मुतालिक जो जिम्मेदारियां हैं उन्हें अदा करना। हकूकुल इबाद में दुनिया के हर मजहब और हर हैसियत के इंसानों के हकूक शामिल हैं। इस्लाम में हकूकुल इबाद की अदायगी फर्ज करार दी गई है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो और रिश्तेदारों के साथ और यतीमों और मस्कीनों और रिश्तेदार पड़ोसी और अजनबी पड़ोसी और पास बैठने वाले और मुसाफिर और जिन गुलामों और कनीजों के तुम मालिक हो इनके साथ भी अच्छा सलूक करो। बेशक अल्लाह उसे पसंद नहीं फरमाता जो तकब्बुर करने वाला, फख्र करने वाला हो। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक। इस्लाम ने माँ बाप को बुलंद दर्जात अता किए हैं। इनकी इज्जत, अदब, फरमाबरदारी और खिदमत हम पर लाजिम की गई है। इसलिए हमें उनके साथ हुस्न सलूक करना चाहिए और उनका हर हुक्म मानना चाहिए। नेक्स्ट पेज पे आ जाएं। खास तौर पर बुढ़ापे में जब उन्हें औलाद की ज्यादा जरूरत होती है। इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा, और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर तुम्हारे सामने बुढ़ापे को पहुंच जाएं उनमें से कोई एक या दोनों, तो उन्हें उफ तक ना कहो और ना ही उन्हें झुड़काना और उनसे अदब से बात करना। एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने सवाल किया कि अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा कौन सा अमल पसंद है? हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वक्त पर नमाज पढ़ना, वालिदैन से हुस्न सलूक करना और अल्लाह ताला के रास्ते में जहाद करना। रिश्तेदारों से हुस्न सलूक। इस्लाम में रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करने की बहुत ताकीद की गई है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, बेशक अल्लाह हुक्म फरमाता है अदल का और एहसान का और रिश्तेदारों को हकूक देने का। अगर हमारे रिश्तेदारों में से कुछ कमाने की ताकत ना रखते हों तो हमें चाहिए कि उनकी माली मदद करें। रिश्तेदारों की खुशी व गमी में शरीक रहना, मुलाकात के लिए उनके घर जाना और उन्हें अपने घर बुलाना इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से है। बहन भाइयों से हुस्न सलूक। बहन भाइयों से अच्छा सलूक करना भी इस्लामी तालीमात का हिस्सा है। अगर आपके बड़े बहन भाई हैं तो कोई काम करने से पहले उनसे मशवरा करना चाहिए। जिस काम से वो रोके उससे रुक जाना चाहिए। इसी तरह अगर आपके छोटे बहन भाई हैं तो उन्हें अच्छी बातें बताना और अच्छे मशवरे देना चाहिए। जब भी उन्हें आपकी ज़रूरत हो या वो किसी मुश्किल में फंस जाएं तो इनकी मदद करनी चाहिए। अगर इनसे कोई गलती हो जाए तो डांटने के बजाय उन्हें प्यार से समझाना चाहिए। नेक्स्ट पेज पे आ जाएं। उस्ताद इकराम से हुस्न सलूक। उस्ताद और उस्तानी रूहानी माँ बाप होते हैं। हमें वालिदैन की तरह उस्ताद इकराम की भी बहुत इज्जत करनी चाहिए। जब वो जमात में दाखिल हों तो खड़े होकर इन्हें सलाम करना चाहिए और इनकी बताई हुई बातों पर अमल करना चाहिए। जमात और स्कूल से बाहर भी उस्ताद इकराम के साथ इज्जत व एहतराम से पेश आना चाहिए। हमारे ऐसे करने से न सिर्फ उस्ताद इकराम बल्कि अल्लाह ताला भी हमसे खुश होंगे। अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने भी इंसानों को तालीम दी। सभी अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अच्छे अखलाक और सीधे रास्ते पे चलने का दर्स दिया। यूं दर्स व तदरीस अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे जल्दी सवाब नेकी और सिला रहमी का मिलता है और इसी तरह सबसे ज्यादा जल्दी से ज्यादती और कता रहमी से मिलती है। पड़ोसियों के साथ बेहतरीन इखलाक। पड़ोसी आपके वो दोस्त साथी है जो दिन रात आपके करीब रहता है, इसलिए पड़ोसियों के साथ हर दुख सुख में शरीक रहने का हुक्म दिया गया है। एक दूसरे की खबर रखना, बीमारी, परेशानी और मुश्किल में काम आना, ये हम सबकी जिम्मेदारी है। नेज हमारे दीन पड़ोसियों को तंग करने से मना करता है। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसकी एज़ा रसानी से इसके पड़ोसी महफूज ना हो वो जन्नत में नहीं जाएगा। ख़वातीन का एहतराम। दुनिया में अच्छा माशरा उसी वक्त कायम हो सकता है जब मर्द और औरत दोनों के हकूक़ को अदा किए जाएं। इस्लाम से पहले औरतों के हकूक़ का कोई तसव्वुर नहीं था। माँ, बहनों और बेटियों की कोई इज्जत ना थी। जायदाद में औरतों को हिस्सा देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्जत व एहतराम दिलवाया और दौरे जहालत की इन तमाम रसूमात का खात्मा
کر دیا جو خواتین کے حقوق کے خلاف تھیں۔ اسلام نے ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کا وراثت میں باقاعدہ حصہ بھی مقرر کیا۔ بطور ماں عورت کو سب سے زیادہ قابل احترام ہستی قرار دیا اور اس کی پیروں میں جنت رکھ دی گئی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ خواتین کا احترام کریں اور ان کے حقوق ادا کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کریں۔ اس کے بعد ہم لوگ آ جاتے ہیں الفاظ معنی کے اوپر۔ قرابت یعنی قرب، نزدیک، جھڑکنا یعنی ڈانٹنا، اظہار ثانی تکلیف پہنچانا، وراثت یعنی ترکہ مال کا وارث، رسومات رسم کی جمع، رواج، ہمسایوں یعنی ہمسائے کی جمع، پڑوسی، رفاق، دوست، احباب، تہنیتی خوشی کی مبارک باد۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں پڑوسی آپ کو وہ ساتھی، یہ مشق ہے، نشان MCQs ہیں۔ پڑوسی آپ کو وہ ساتھی ہے جو دن رات آپ کے قریب رہتا ہے۔ اسلام میں حقوق العباد کی ادائیگی سب پر فرض کی گئی ہے۔ ایک دوسرے کی خبر رکھنا، بیماری، پریشانی اور دکھ سکھ میں کام آنا ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے۔ اسلام نے ان تمام رسومات کا خاتمہ کیا جو خواتین کے حقوق کے خلاف تھیں۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں مناسب الفاظ سے جملے مکمل کریں۔ حقوق العباد میں دنیا کے ہر مذہب اور حیثیت کے انسانوں کے حقوق شامل ہیں۔ اسلام میں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید ہے۔ رشتہ داروں کے گھر جانا اور انہیں اپنے گھر بلانا اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ اسلام سے پہلے خواتین کے حقوق کا کوئی تصور نہیں تھا۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ نیکسٹ پیج پہ آ جاتے ہیں۔ جیسے رشتوں سے آپ کیسے حسن سلوک پیش آتے ہیں، ایک ایک جملہ تحریر کریں۔ ماں باپ سے کیسے کر سکتے ہیں، ان کی عزت، ادب اور فرمانبرداری کر کے۔ بہن بھائیوں سے بڑے بہن بھائی کی بات مان کر اور چھوٹوں کو اچھی بات اور مشورے دے کر۔ استاد کرام سے ان کی عزت کر کے، دوستوں سے ان کے دکھ سکھ میں شریک ہو کر، پڑوسیوں کی ان کی خبر رکھ کر، برے وقت میں ان کے کام آ کر، اور خواتین کی ان کی خبر رکھ کر خواتین کے ان کے حقوق دے کر۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ پیج پہ، جو کہ ہے جلد سوالات ہیں، مختصر جوابات۔ حقوق العباد سے کیا مراد ہے؟ تو جی اس کا آنسر ہے حقوق العباد کا مطلب ہے بندوں کے حقوق، یعنی ہم دنیا میں جن لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں، ہم پہ ان سے متعلق جو ذمہ داریاں ہیں انہیں ادا کرنا۔ حقوق العباد میں دنیا کے ہر مذہب اور ہر حیثیت کے انسانوں کے حقوق شامل ہیں۔ یہاں تک اس کا آنسر ہے۔ نیکسٹ پیج پہ آ جاتے ہیں۔ اسلام میں استاد کرام سے کیسے سلوک کرنے کی تاکید کی گئی ہے؟ والدین کی طرح استاد کرام کی بھی بہت عزت کرنی چاہیے۔ جب وہ جماعت میں داخل ہوں تو کھڑے ہو جائیں، سلام کرنا چاہیے اور ان کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں۔ جماعت اور اسکول سے باہر بھی استاد کرام کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آئیں۔ یہ والا اس کا آنسر ہوگا۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں اگر کوئی رشتہ دار کمانے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا آنسر ہے جی، اگر ہمارے رشتہ داروں میں سے کچھ کمانے کی طاقت نہ رکھتے ہوں تو ہمیں ان کی مالی مدد کرنی چاہیے۔ یہ اس کا آنسر لکھیں گے آپ لوگ۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں اسلام آنے کے بعد خواتین کے حقوق کے حوالے سے کیا تبدیلی آئی؟ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت احترام دلوایا اور دور جہالت کی ان رسومات کا خاتمہ کیا جو خواتین کے حقوق کے خلاف تھی۔ یہاں تک اس کا آنسر ہوگا۔ اس کے بعد پھر لگا دیتے ہیں لانگ کوشچن آنسر پر حقوق العباد کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا؟ تو اس کے آنسر ہے جی، یہ والا سارا آنسر لکھیں گے۔ اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو، رشتہ داروں کے ساتھ اور یتیموں اور مسکینوں اور رشتے پڑوسی اور اجنبی پڑوسی اور پاس بیٹھنے والے اور مسافر اور جن کو غلاموں اور کنیزوں کے تم مالک ہو ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو۔ بے شک اللہ اسے پسند نہیں فرماتا جو تکبر کرنے والا، فخر کرنے والا ہو۔ یہ اس کا آنسر ہوگا۔ والدین کے ساتھ کس طرح اس میں سلوک کیا جاتا ہے؟ آپ لوگوں نے یہ والا میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا تھا، ان کی عزت کر کے، ادب کر کے، فرمانبرداری کر کے اور خدمت ہم پر لازم ہے، اس لیے ہمیں ان کے حسن سلوک کرنا چاہیے اور ان کا حکم ماننا چاہیے۔ یہ والا سارا اس کا آنسر لکھیں گے۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں ہم لوگ رشتہ داروں کے علاوہ کس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے۔ باقی سارے جتنے رشتہ داروں کے علاوہ جتنے بھی ہیں، خواتین کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، استاد کرام کے ساتھ، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ آپ لوگوں نے ایک ایک لائن لکھتی جانی۔ یہ والا سارا کا سارا یوں کہہ دیجیے، یہ والا سارا کا سارا آنسر ہے اس کا۔
ٹھیک ہو گیا. تو یہ تھا میرا آج کا لیکچر. ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا, اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اس سے میرے آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. کمنٹ باکس میں بتانا مت بھولیے گا کہ آج کا لیکچر آپ سب کو کیسا لگا. اللہ حافظ.